बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है काबुल आवर और मैं हूं नाज़िया खान। नाज़रीन, अफगानिस्तान के हवाले से ब्रसल्स में एक अहम इजलास मुनक़िद किया गया, जिसके बाद मगरबी ममालिक की जानिब से एक मुश्तरका एलामिया भी सामने आया। इस इजलास का जो बेसिकली मकसद था वो अफगान अवाम की किस तरह से इन हालात में मदद की जा सकती है, लेकिन इसके साथ साथ जो वहाँ पर लड़कियों के स्कूल की बंदिश है और उसके अलावा जो वहाँ पर नशरियाती इदारों की बंदिश है, उस हवाले से भी अपने जो तशवीश का इजहार किया गया। और साथ ही ये भी देखा गया कि अफगानिस्तान की इन हालात में किस अंदाज में मदद की जा सकती है, क्योंकि इसमें बैनुल-अक़वामी इमदादी तंजीमें भी शामिल थी और मगरबी ममालिक के बहुत बड़ी तादाद में नुमाइंदे भी शामिल थे, लिहाजा तफसीली इस पर गुफ्तगू हुई है। तो आज हम काबुल आवर में इनकी जो मुश्तरका एलामिया है उस पर बात करेंगे और साथ ही साथ ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि ये जो इतना अहम इजलास ब्रसल्स में मुनक्किद हुआ है, इसके आने वाले वक्त में क्या असरात मुरतब हो सकते हैं। साथ ही साथ आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे कि अफगान अबूरी हुकूमत के नामजद करदा जो सफ़ीर हैं, उन्होंने मॉस्को में अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया है। इंतहाई अहम खबर है जो अफगानिस्तान से मौसूल हुई, क्योंकि ये इन हालात में जब उनको सियासी नुमाइंदगी की ज़रूरत है, इन हालात में जब ताल्लुकात की बेहतरी की ज़रूरत है, इन हालात में जब वहाँ पर मुकीम अफगान जो शहरी हैं, मुहाजिरीन, उनको उनकी मुश्किलात को हल करने की ज़रूरत है, तो ऐसे वक्त में इस तरह का जो फ़ैसला लिया गया है, जो या वहाँ पर जो चार्ज संभाला गया है, ये यकीनी तौर पर एक काबिल सताइश बात है। फिर इसके अलावा हम आज ये भी बात करेंगे कि कुछ ऐसी खबरें भी सामने आ रही थी कि अमरीका ने हेलमंद में हथियारों के एक ज़ख़ीरे पर जो है फ़ज़ाई हमला किया है। दूसरी जानिब से हमने देखा कि अफगान अबूरी हुकूमत की जानिब इस पर तर्दीद सामने आई, कहा गया कि ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है, बल्कि कुछ बारूदी सुरंगें इकट्ठी की गई थी, उनको तबाह किया गया है। तो आज अपने प्रोग्राम में हम इस हवाले से भी डिटेल से बात करेंगे कि असल में मामला है क्या। लेकिन सबसे पहले मैं पैनलिस्ट को वेलकम कहूँगी। मुझे ज्वाइन कर चुके हैं नुखैस साही साहब, बहुत शुक्रिया नुखैस साहब आपने ज्वाइन किया। हुमायूं खान साहब हमें बजरिया स्काइप ज्वाइन कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया हुमायूं साहब आपने ज्वाइन किया। थैंक यू। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रजा मोहम्मद साहब, दिफाई तज्जियाकार हैं, बहुत शुक्रिया जनरल साहब आपने ज्वाइन किया। जनरल साहब, सबसे पहले मैं आगाज़ आप ही से करना चाहूँगी। ब्रसल्स में अफगानिस्तान के हवाले से इंतहाई अहम इजलास हुआ, मगरबी ममालिक की एक भरपूर नुमाइंदगी उसमें थी, बैनुल-अक़वामी इमदादी तंजीमें भी थी। आप क्या समझते हैं अफगानिस्तान की जो मौजूदा हालात हैं उनमें इस तरह के इजलास होना और आलमी बिरादरी का जो ताउन है वो किस कदर नागुज़ीर है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इस इजलास का मुनक्किद होना बावजूद इसके कि मगरबी ममालिक और अमरीका यूक्रेन में जो जंग जारी है उसकी वजह से ज़्यादा उनकी तवज्जो वहाँ पे थी, लेकिन ये बड़ी मेरे ख्याल में अच्छी खबर है कि बावजूद उन एनवायरनमेंट्स के, उन कंडीशंस के ये मीटिंग हुई है और बहुत सारे ममालिक में इसमें पैसा भी प्लेज किया है। मुझे मालूम है कि UN सेक्रेटरी जनरल ने तकरीबन 4.5 बिलियन की दरख्वास्त की थी, उनकी एक्सपेक्टेशन ये थी। और जो खबरें आ रही हैं वो ये है कि तमाम ममालिक ने मिलकर अभी तक तकरीबन $2.5 बिलियन को कमिट किया है, प्लेज किया है। लेकिन ये प्लेज जो है ये कंडीशनल है, और जिस तरह आपने अपने इंट्रोडक्शन में बताया कि उन्होंने बताया कि ये डिपेंड करेगा कि अफगानिस्तान की हुकूमत जो है ह्यूमन राइट्स को कैसे हैंडल करती है, पर्टिकुलरली वहाँ पे जो ख़वातीन की एजुकेशन है और वहाँ पे जो मीडिया के ऊपर जो पाबंदियाँ हैं या कुछ और जो उनके कंसर्न्स हैं, उसको अगर वो एड्रेस करेंगे तो उसके बाद ही ये फंडिंग उनको रिलीज़ होगी। और ये उनकी गवर्नमेंट को रिलीज़ नहीं होंगी, बल्कि उनकी जो पार्टनर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, मसलन ये UNHCR हैं या वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है या दूसरे NGOs हैं, उनके थ्रू वो उनको प्रोवाइड किया जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि मगरिब के और साथ साथ अफगानिस्तान के इस सब्जेक्ट के ऊपर जो डिफरेंसेस हैं उनको काबू करने की ज़रूरत है। और उस तरह मेरे ख्याल में जो अवाम को जो है वो निशाना नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि जो पॉलिटिकल मैटर्स हैं वो साथ साथ अगर हैंडल हो तो वो ज़्यादा मुनासिब रहेगा। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। नुखैस साहब, ये जो इजलास मुनक्किद किया गया है, आप इसकी कितनी सिग्निफिकेंस देख रहे हैं, कितना फ्रूटफुल ये आने वाले वक्त में इसके असरात साबित होंगे? और दूसरा ये बताइएगा कि जो मुश्तरका एलामिया सामने आया है, इसके चीदा नुकात में क्या चीज़ें शामिल हैं? ये बिल्कुल ये एक बड़ा अहम इजलास था। इसमें जो दीगर सियासी जमातें हैं, अफगानिस्तान की जो हुकूमत है उसको कहा गया है कि जो दीगर वहाँ पर सियासी लोग हैं उनके साथ राब्ते बढ़ाएँ, और जो सिविल सोसाइटी के रहनुमाओं के साथ भी जो है आपको जो मुखलसाना जो बातचीत है वो शुरू करनी चाहिए। ये वो चीज़ें हैं जिसकी तरफ जो है
ہے دنیا جب سے یہ گورنمنٹ میں آئے ہیں اس وقت سے ان پہ زور ڈال رہے ہیں. پھر جو لڑکیوں کے سکول بند ہوئے ہیں اس پہ کافی زیادہ جو ہے بات ہوئی ہے, اور اس میں بھی بات ہوئی ہے اس اجلاس میں بھی. تو ان سے یہی کہا گیا ہے کہ آپ جو ہے اب اپنی جو رویہ ہے اس کو چینج کریں, اور پھر جو ہمسایہ ممالک ہیں ان کو کہا گیا جس میں زیادہ تر مسلم ممالک ہیں کہ وہ افغان عوام کے مفادات کے لیے تعاون کریں. تو یہ ایک بڑے یعنی اس طرح کا اعلامیہ ہم نے فرسٹ ٹائم دیکھا ہے اس اجلاس میں. یورپی یونین, فرانس, جرمنی, اٹلی, ناروے, برطانیہ اور امریکہ کے نمائندے شامل تھے, اور اس طرح کا اعلامیہ جو ہے ہم نے اس طرح یعنی پڑوسی ممالک پہ جو ہے فرسٹ ٹائم ان ممالک کی طرف سے زور دیا گیا کہ آپ افغان عوام کی طرف دیکھیں اور اس کے حل کے لیے اپنا رول پلے کریں. کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ جس طرح کی جو ایڈ وغیرہ آ رہی ہے یورپی یونین سے اور امریکہ کی طرف سے, حالانکہ وہ 20 سال وہاں پہ قابض رہے ہیں, ان کا فرض بھی زیادہ بنتا ہے, لیکن اس طرح کی جو ہمیں ریجنل کنٹری سے اس طرح کی ان کی سپورٹ, چائنا نے ابھی ایک جو پلج ہوا ہے فنڈ اس میں $200 ملین دیے ہیں. تو اس کے علاوہ یعنی پاکستان نے ایک اپنے طور پہ دیا تھا جب شروع میں, تو اس کے علاوہ ہم ان کے وہ کرتے رہے, ایشو کو لے کے پوری دنیا میں جاتے رہے اور پوری دنیا کے سامنے رکھا اس ایشو کو. 2 دفعہ ہم نے OIC کی میٹنگ کروائی 3 ماہ میں, اور اس میں جو تھا ایک تو پیورلی افغانستان کے اوپر تھا اور پھر دوسرے کا ایک ایجنڈا کا حصہ تھا افغانستان. اس کے علاوہ جو ممالک ہیں میرے خیال ان کی طرف اس اعلامیے کا زیادہ اشارہ ہے, یعنی رشیا کی طرف ہے, سینٹرل ایشین کنٹریز اور ایران کو کہا گیا ہے کہ آپ جو ہے اپنا رول پلے کریں. اور ڈیفینیٹلی اب ٹائم ہے, اور میرا خیال ہے اب افغانستان کی عبوری جو حکومت ہے اس کو بھی سوچنا پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا کہ جو اس کے جو باقی پولیٹیکل کلاس ہے افغانستان میں بیٹھی ہوئی ان کے ساتھ مل بیٹھ کے آگے بڑھنا ہوگا. بچیوں کے سکول جو ہیں ان کو کھولنے کی طرف بہت زیادہ پریشر آیا ہے ان کو پوری دنیا کے اوپر. ان کے جو نیگوشیشن تھی وہ ان کی وہ پوسٹ پون ہو گئی, وہ متاثر ہوئی, ان کی جو بات چیت ہو رہی تھی مختلف چیزوں کو لے کے. تو میرا اسٹیبلٹی کے لیے افغانستان کی عبوری حکومت کو جو ہے فلیکسیبلٹی جس کی ہم بار بار بات کرتے ہیں, فلیکسیبلٹی شو کرنی پڑے گی. اور ریجنل کنٹریز بھی پوری دنیا کے ساتھ ہیں ان ایشوز پہ کہ جو افغانستان کی عوام ہے اس کے لیے اپنا رول پلے کریں. انکلوسیو گورنمنٹ اور بچیوں کا جو سکول کا رائٹ ہے وہ ان کو اس کے اوپر ریجنل کنٹریز جو ہیں وہ پوری انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ کھڑے ہوئے. بالکل ٹھیک. ہمارے صاحب, یہ جو عالمی برادری کی جانب سے جو کنسرنز شو کیے جا رہے ہیں, پہلے تو یہ فرق کہ کس قدر جینون ہے اور ان کا ایڈریس کیا جانا کس قدر ضروری ہے اس وقت جو موجودہ حکومت ہے افغانستان میں. دیکھیں جی, عالمی برادری کے اور پرٹیکولرلی نیبرنگ کنٹریز کے جو ریکوائرمنٹس ہیں افغانستان کی حکومت سے جو کمٹمنٹس ہیں وہ کافی حد تک جینون ہیں, لیکن اس کے ساتھ اگر ہم اس کو کوریلیٹ کریں افغانستان کرنٹ گورنمنٹ کی کیپیسٹی بلڈ کرنے کی جو کوششیں ہیں وہ بالکل جو ہے وہ تقریباً جو ہے وہ آدھے سے زیادہ بھی کم ہوتی ہیں. تو یہ جو آپس کا بیلنس ہے یہ ایک تو بہت بڑا ایشو ہے کہ ہم طالبان حکومت کو یہ موقع نہیں دے رہے کہ وہ اپنے آپ کو پہلے سٹیبل کر لیں اور ان چیزوں کے اوپر عمل کریں. لیکن ہمارے ساتھ قطع کلامی معاف, لیکن جو ریزن افغان عبوری حکومت پیش کرتی ہے بچیوں کو اسکول نہ بھیجنے کے حوالے سے, وہ شاید عالمی دنیا سمیت کسی کے لیے بھی قابل قبول نہ ہو, کیونکہ وہ کہتے ہیں ہمارے پاس اسکولز بھی ہیں, ہمارے پاس اساتذہ بھی ہیں, کیپیسٹی بھی ہے, لیکن اس کے باوجود ایک دم سے یہ فیصلہ کرنا اور اس کی کوئی ریزن بھی نہ دینا, تو یقینی طور پہ شاید ان کو دوبارہ نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. کیا کہتے ہیں آپ؟ جی میڈم, میں اسی پہ آ رہا تھا, آپ اگر مجھے ختم کرنے دیتی بات تو میں یہ کہہ رہا تھا جہاں تک بچیوں کی تعلیم کا تعلق ہے تو یہ ایک ایسی کمٹمنٹ انہوں نے کی تھی کہ پوری دنیا کی طرف پوری دنیا کی نظریں ان کی طرف لگی ہوئی تھی, اور نوروز کے اوپر انہوں نے وہ بچیوں کے اسکول کھولنے تھے, یونیورسٹیز انہوں نے کھول دی تھیں, لیکن اسکول انہوں نے 6 کے بعد سے 12ویں تک بند کر دی اور اس کی پھر کوئی ایکسپلینیشن بھی نہیں تھی. ہم اپنے پچھلے پروگرام میں اور نخیس صاحب بلکہ بہت زیادہ اس کے اوپر جو ہے وہ بول چکے ہیں کہ کوئی لاجک نہیں بنتی, اگر آپ اس سے پہلے کرنا چاہتے تھے تو آپ یہ کر سکتے تھے. تو یہ ایک بڑا ایک اہم ایشو ہے, اس کے اوپر ان کو توجہ دینی چاہیے. 48% آف ان کی پاپولیشن ہے خواتین کی, اگر ان کے حقوق کو وہ انشور نہیں کر پائیں گے تو انٹرنیشنل کمیونٹی, نہ صرف انٹرنیشنل کمیونٹی بلکہ افغانستان کی اپنی عوام بھی جو ہے وہ ان کے خلاف جو ہے اٹھ کھڑی ہوئی. ہم نے دیکھا بہت سی جگہوں پہ مظاہرے ہوئے جس میں عورتوں کو تعلیم کے حقوق, نوکریاں کرنے کی جو حقوق ہیں ان کے اوپر بات کی گئی. تو یہ چیز تو ان کو دیکھنی چاہیے. اس کانفرنس کے حوالے سے میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ یہ بڑا ایک اچھا خوشائند وہ ہے اس کا جو منعقد ہونا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ اس وقت اگر ہم دیکھتے ہیں افغانستان کو ایشو کو بہت کم جو ہے پذیرائی مل رہی ہے یا اسپیس مل رہی ہے انٹرنیشنل میڈیا کے اندر یا پالیسی میکنگ کے اندر. رشیا اور یوکرین کا ایشو جو ہے وہ بہت حد تک جو ہے وہ اوور شیڈو کر چکا ہے. تو اس موقع پہ یورپین یونین کے جو ہے ریپرزینٹیٹو کا اٹلی, ناروے, فرانس, جرمنی, یونائٹڈ اسٹیٹس, UK, ان کا اس طرح دوبارہ منعقد ہونا اور پھر ایک بہت بڑا اعلامیہ جاری کرنا. although اس اعلامیے میں کچھ وہی باتیں ہیں جو انہوں نے پیچھے ریپیٹ کی,
لیکن یہ ایک بڑی اہم پیش رفت تھی کہ انہوں نے رشیا اور یوکرین کے کرائسس کے باوجود، اچھا اس میں یو این کی سیکرٹری جو یوناما کی ہیڈ ہے ڈیبرا لیون وہ بھی آئی ہوئی تھی، اس میں ٹیکنیکل سیشنز بھی ہوئے ہیں بیسکلی ورلڈ بینک کے ساتھ اور یو این کے فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کے ساتھ، کہ کس طرح افغانستان کی اکانومی کو جو ہے کسی طرح جو ہے سینکشنز کے باوجود ان کو انٹیکٹ کیا جائے یا اس کو ملایا جائے. تو میرا خیال ہے کہ بڑا ہی اہم موقع تھا افغانستان کی پروگرس کی ٹورڈز پروگرس. تو میں تو اس کو بڑا جو ہے سراہ رہا ہوں اور میری امید ہے کہ آئندہ بھی اس قسم کے واقعات یا اس قسم کے آرگنائزیشنز جو ہے وہ مل کے افغانستان کے اوپر بات کرتی رہیں تاکہ اس کے حل کی طرف جائیں، کیونکہ اب 8 مہینے گزر چکے ہیں اور ان کی عوام جو ہے وہ مسلسل جو ہے وہ پریشانی اور تباہی کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے جنرل صاحب، اگر ہم بات کرتے ہیں اس اعلامیے کی تو اس میں یہ بھی خاص طور پہ کہا گیا ہے کہ جو سول سوسائٹی ہے اور جو سیاسی قائدین ہیں، طالبان عبوری حکومت کو چاہیے کہ ان کو بھی ساتھ لے کر چلیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا ضروری ہے اس وقت موجودہ گورنمنٹ کے لیے کہ وہ ان تمام سیاسی قائدین کو جو وہاں پر موجود ہیں ان کو ساتھ لے کر چلے تاکہ اندرونی استحکام پیدا ہو سکے؟ بالکل، میرے خیال میں یہ تو ان کے کچھ پرومسز بھی تھے کہ وہ اپنی گورننس کو براڈ بیس بنائیں گے اور اس میں اکراس دی سوسائٹل ڈیوائڈ لوگوں کو شرکت کی دعوت دیں گے. ان کا تو یہ کہنا ہے کہ وہ کر رہے ہیں یا انہوں نے کر لیا ہے، لیکن میرے خیال میں مغرب کو اس کو شاید وہ ویریفائی نہیں کر سکیں یا وہ مزید ان کی ایکسپیکٹیشنز ہیں. اچھا، جہاں تک گرلز ایجوکیشن کا تعلق ہے نا، اس پہ میں یہ بولنا چاہوں گا کہ انہوں نے کچھ اس کے لیے جو ریشنل دیا تھا وہ یہ تھا کہ افغانستان کی سوسائٹی ایسی ہے کہ جہاں پہ ماضی میں تو کو ایجوکیشن کو لوگوں نے ایکسیپٹ کیا تھا، لیکن چونکہ طالبان حکومت وہ شریعت کے نفاذ کے اوپر زور دے رہی ہے، لہٰذا ابھی پہلے وہ یہ انتظامات کریں گے کہ جینڈر کو کیسے سیگریگیٹ کیا جائے اور اس کے بعد جو ہے یہ اسکول جو ہے جو بڑے اسکول ہیں، سینئر اسکولز ہیں لڑکیوں کے، اس کو اس وقت چلائیں گے. تو میرے خیال میں یہ ان کو کھل کر ویسٹ کو ان کے ساتھ یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اگر وہ اس بات پر راضی ہے کہ لڑکیوں کو ایجوکیشن ڈینائی نہیں کریں گے لیکن اس کو صرف وہ سیگریگیٹ کریں گے کیونکہ یہ ان کی سوسائٹی کی یہ ریکوائرمنٹ ہے، تو اس میں میرے خیال میں ان کو زیادہ پریس نہیں کرنا چاہیے. لیکن ساتھ ساتھ میرے خیال میں جو افغان حکومت ہے اس میں کو فلیکسیبلٹی ضرور دکھانی چاہیے اور بہت سارے طریقے آپ کو پتہ ہے کہ یہ پاکستان کے اندر بھی بہت سارے ایسے دور دراز جو علاقے ہیں وہاں پہ یا بلڈنگ نہیں ہوتے تو اس میں لڑکیوں کو ایک طرف بٹھایا جاتا ہے ایک ہی کلاس میں، لڑکوں کو دوسری جگہ بٹھا دیا جاتا ہے یا بیچ پہ پارٹیشن ہو جاتی ہے. تو اس طرح وہ ایڈ ہاک ارینجمنٹس کر سکتے ہیں، لیکن میرے خیال میں ان کو جلد سے جلد جو ہے اس کنسرن کو ایڈریس کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک. اچھا نخیر صاحب، میں اسی پوائنٹ کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ سیاسی قائدین کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں تو اگر یہ ایک پیش پر آتے ہیں اور طالبان عبوری حکومت ان کو ساتھ لے کر چلتی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عالمی برادری اور طالبان حکومت کے درمیان جو وقتاً فوقتاً ہم دیکھتے ہیں فاصلہ بڑھ جاتا ہے یا جو غلط فہمیاں آ جاتی ہیں اس کو یہ دور کر سکتے ہیں، یہ لوگ کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی یہ جتنے بھی پولیٹیکل کلاس ہے اور خاص طور پہ وہ لوگ جو پچھلے 20 سال میں امریکہ اور اس کے الائز فورسز کے ساتھ کام کرتے رہے ہیں، تو ڈیفینیٹلی جب ان کے وہ ساتھ کھڑے ہوں گے تو ان کی بات زیادہ سنی جاتی ہے بمقابلہ جو ہے یہ افغانستان کی عبوری حکومت ہے. تو ڈیفینیٹلی یہ ہم نے دیکھا تھا، ایک پروسیس شروع ہوا تھا، ایران میں گئے تھے ان کی لیڈرشپ، ادھر اسماعیل شاہ اور احمد مسعود کے ساتھ ان کی جو تھی وہ ملاقاتیں ہوئی تھی اور اس وقت بڑا ہوپ ایک پیدا ہوئی تھی کہ شاید افغانستان کی عبوری حکومت جو ہے وہ اس طرف گامزن ہو چکی ہے کہ اپنے جو پولیٹیکل اپوننٹ ہیں یا وہ لوگ جو یعنی امریکہ کے ساتھ رہے ہیں تو ان کو شاید یہ اپنے ساتھ ان کی بات چیت شروع ہوگی اور آنے والے دنوں میں یہ شاید ان کو کسی نہ کسی کیپیسٹی میں کسی نہ کسی رول میں شاید اپنے ساتھ کھڑا کر لیں گے. جس طرح ڈاکٹر عبداللہ ہیں یا ڈاکٹر جو حامد کرزئی ہیں سابق صدر ہیں، تو اشرف غنی کے کچھ لوگ بھی واپس آئے تھے، تو اس وقت ایک اچھا تھا اور ان کو اپریشیٹ کیا جا رہا تھا پوری دنیا کی طرف سے. اور افغانستان کی جو عبوری حکومت سے ڈیمانڈ ہے دنیا کی سب سے بڑی، وہ انکلوسیو گورنمنٹ ہے. تو یعنی یہ تو جب سے بچیوں کے سکول انہوں نے بند کیے ہیں اور ان کو واپس کیا اسکولوں سے، اس وقت ایک بحث اس طرف موو کر گئی ہے. ایک تو کمیشن بھی تو انہوں نے بنایا تھا
जो बाहर कमीशन तो चले गए देखें हैं वो उनको लाने ब्रेन के लिए, ड्रेन उसके को, हवाले और से भी नहीं। बिल्कुल उसमें मेरा ख्याल है जब तक ये इन्होंने इनके पास जो काबुल में बैठे लोग हैं जब तक उनसे ये करीबी राब्ते शुरू नहीं करेंगे, देखिए उनको इन्होंने इंडिपेंडेंस तो दी हुई है, वो अपनी एक्टिविटीज कर रहे हैं, यानी एक चेक भी उनके ऊपर है, लेकिन उसके बावजूद जितने भी एम्बेसडर्स, जितने भी डेलीगेशंस और जितने भी यूएन के रिप्रेजेंटेटिव जो हैं वो जब काबुल में जाते हैं तो डेफिनेटली डॉक्टर अब्दुल्ला और हामिद करज़ई के साथ मिलते हैं और उनके साथ जो अफगानिस्तान के मसाइल हैं उस पर बड़ी डिटेल के साथ उनकी मीटिंग होती है। फिर वक्तन फ़वक्तन हम देखते हैं यूनामा के हेड जो हैं वो भी इनके साथ मीटिंग करते हैं और इनकी इनपुट लेते हैं अफगानिस्तान के जो अभी क्राइसिस चल रहे हैं, जो मसाइल चल रहे हैं। तो मेरा ख्याल है अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत जो है उनको इनसे खतरा तो कोई होना नहीं चाहिए, यानी एक मौसर वॉइस उनके लिए बन सकते हैं, एक आवाज़ बन सकते हैं, क्योंकि अमेरिकन और जो वेस्ट है वो समझता है कि वो ये इनकी इजी एक्सेस में है और इनके साथ जो है उनके करीबी राब्ते रहे हैं, उनके साथ यानी गवर्नमेंट में रहे हैं। तो मेरा ख्याल है इसकी तरफ अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत जो है उसको जाना पड़ेगा। बिल्कुल इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि आप जब तक पॉलिटिकल अपोनेंट्स को अपने साथ ला के खड़ा नहीं करेंगे या उनको किसी रोल में या किसी कैपेसिटी में अपने साथ एंगेज नहीं करेंगे तो उस वक्त तक दुनिया जो है आपको एक तो इंक्लूसिव गवर्नमेंट की जो टर्म है उसको वो नहीं मानेगी। फिर एक बहुत बड़ी मिसिंग हमने देखी, 48% जो है पॉपुलेशन ऑफ वुमेन है अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत की, तो उसकी तर्जमानी हमें इस वक्त अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत में पिछले 8 माह में किसी भी जगह पे नजर नहीं आई। यानी वो कोई कमीशन हो या ब्रेन ड्रेन को एंगेज करने का कमीशन हो या पॉलिटिकल अपोनेंट से मेल मिलाप का कोई कमीशन हो, तो इसमें हमें जो है वो एक बड़ी नुमाइंदगी मिस है। तो मेरे ख्याल दुनिया की एक नज़र उस पर भी है, अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत जो है उस पर दिन ब दिन प्रेशर बढ़ रहा है और उनको ये समझना चाहिए कि आने वाले दिन जो है उनके लिए इतने साजगार नहीं होंगे। बिल्कुल ठीक। हमारे साहब, जिस तरह से नौखेर साहब कह रहे हैं कि आलमी बरादरी की जानिब से मुसलसल प्रेशर जो है वो बिल्डअप हो रहा है, सारी सूरत हाल आप देख रहे हैं, 23 मार्च से ये फैसला लिया गया है, अब तक जितना भी प्रेशर बिल्डअप होना था वो आपके सामने है। आपको क्या लगता है कि कोई असर तालिबान हुकूमत इसका कबूल कर रहे हैं, और अगर वो नहीं करते, अगर वो इसी तरह से रहते हैं तो कॉन्सिक्वेंसेस किस तरह के हैं जो उनको फेस करना पड़ सकते हैं? मेरा ख्याल है कॉन्सिक्वेंसेस तो अफगानिस्तान की आवाम है जो कि फेस कर रही है 15 अगस्त के बाद से, कि हालात वहाँ पे बेहतर नहीं हो रहे हैं, गजाई किल्लत और बेतहाशा उसके ऊपर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस के ऊपर मेरा ख्याल है दुनिया में बहुत कुछ लिखा और बोला जा चुका है, तो वो और सफर करेंगे। जो जहाँ तक इंटरम सेटअप का ताल्लुक है, तो अगर आप देखें जिस तरह उन्होंने 20 साल लड़ाई की, जो फॉरेन ऑक्यूपेशन थी, फिर उसके बाद जो उन्होंने 1.5-2 साल नेगोशिएशन की, तो उन्होंने बहुत सारी चीजें जो है वो सख्ती से उसके ऊपर जो है वो कंजर्वेटिव अप्रोच ली और डटे रहे। सही या गलत इसका फैसला तो मेरे ख्याल है अफगानिस्तान की आवाम को करना पड़ेगा कि वो किस किस्म के हालात वो देख रहे हैं, जिससे लग रहा है कि शायद बहुत सारी बातें गलत थी, तो पर्टिकुलरली ये जो औरतों की तालीम को और बच्चियों के स्कूलों में रोकने का जो है, तो इस चीज को अगर देखा जाए तो मेरे ख्याल एक बहुत बड़ा इशू हमारे सामने जो आ रहा है वो ये है कि अफगानिस्तान का सेटअप क्या होगा गवर्नेंस का। अभी तो चूंकि ये दोहा मुआहदे के तहत अचानक एक जो है कैबिनेट अनाउंस कर दी गई, लेकिन एक प्रोसीजर ऑफ नेक्स्ट सिलेक्शन ऑफ गवर्नमेंट क्या होगा, क्या वहां पे कोई इलेक्शन की तरफ जाने की कोई चीजें बन सकती हैं, क्या कोई लोअर जिरगा का जो पुराना उनका कल्चरल इंस्टीट्यूशन है उसको रिवाइव किया जा सकता है, उन चीजों को की तरफ अगर ये गए तो उसमें शायद कोई फिर ऐसी सूरत हाल आ सकती है जिसका नक़ीर साहब कई दफा जिक्र कर चुके हैं कि जो पढ़ा लिखा लोग है, जो पढ़े लिखे अफगानिस्तान की टेक्नोक्रेट्स रह चुके हैं इनके साथ, पिछली गवर्नमेंट के साथ, उनको इसमें शामिल किया जाए। मुझे नहीं लगता कि वो अशरफ गनी और अब्दुल्ला साहब जो हैं उनको किसी सूरत में भी वो रखेंगे किसी पॉलिटिकल रोल के अंदर, या फिर जो उनके बाकी ओपोनेंट्स हैं जो उनके साथ बैठते रहे, शायद अहमद मसूद और इस्माइल शाह साहब जो हैं, इस्माइल खान साहब, उनके साथ कोई बात बन जाए। बाकी लीडर्स के साथ जो है तालिबान जो क्या पूरे 100% उस पर कंट्रोल उनका आ चुका है, तो वो इस हैसियत से अब वो वापस जाएं ये बड़ा ही मुश्किल लग रहा है, और उसकी वजह से सफर जो करेगा, क्योंकि इंटरनेशनल कम्युनिटी की डिमांड इंक्लूसिव गवर्नमेंट की है, तो मेरा ख्याल है कि अगर कोई रास्ता निकल आए गवर्नेंस मॉडल का जिसमें ग्रैंड जिरगा एक बहुत अहमियत की हामिल इंस्टीट्यूशन रहा है अफगानिस्तान में, तो वो कोई ऐसे तरीके निकाल सकता है जिसमें इंक्लूसिविटी ज्यादा नजर आए इंटरनेशनल कम्युनिटी। ठीक है, ठीक है। जनरल साहब, बात हो रही है सियासी कायदीन को वापस लाने के हवाले से, तो हमने ये भी देखा कि तालिबान अबूरी हुकूमत की जानिब से एक कमीशन तश्कील दिया गया ताकि लोगों के साथ जो है वो बातचीत करके उनको वापस लाया जाए। ब्रेन ड्रेन की भी वो बात करते हैं और ये भी बात करते हैं कि अफगानिस्तान में तामीर नौ के लिए अजहान की जरूरत है जो वहां से चले गए थे काबुल फॉल के बाद। आप जो हालात देते हैं अफगानिस्तान के इस वक्त, आपको क्या लगता है कि जो हालात हैं और जिस तरह का जो अफगान अबूरी हुकूमत का तरीकाकार है मुल्क को चलाने का, तो क्या वो लोग वहां से यहाँ पर आने को तरजीह देंगे, वापिस आएंगे, मान जाएंगे? जी
नूखी साहब आपसे इस पर राय आपकी चाहूंगी। नहीं सॉरी, मैं ये चाहूंगी पूछना आपसे कि जैसे अब कमीशन की अभी हमने बात की कि मैं कमीशन इस पे तश्कील, कहूँ, मेरा ख्याल है कि ये वापस कौन क्यों आएगा। आप हालात अफगानिस्तान के देखें, अगर वहां पे कोई बेहतरी आ रही होती, जॉब्स क्रिएशन होती, एक डेवलपमेंट की तरफ अफगानिस्तान की टर्म सेटअप की पॉलिसीज जाती, जी तो उम्मीद थी कि ये लोग शायद किसी तरह वापस आ जाएं। अब वहां पे अगर बहुत सारी चीजों पे कदगने लग रही हैं, हालात ऐसे नहीं हैं कि लोग खुशी से आए, खाने की किल्लत है, 95% के पास जो है दो वक्त का खाना नहीं है, 1 मिलियन के करीब बच्चों का जो है यूएन बता चुकी है कि शायद उनकी बहुत जल्दी डेथ हो जाए। इन सारे हालात को देख के मेरा नहीं ख्याल कि कोई बाहर से बड़ा खुशी से अपने मुल्क, इस मुल्क में वापस आना चाहे, बेशक वो अफगान नेशनल या अफगान रेजिडेंट ही क्यों ना हो। ठीक, बिल्कुल ठीक। जनरल साहब, आप आई होप मुझे आप सुन पा रहे होंगे। ये फरमा दीजिएगा, अभी थोड़ी देर पहले भी आपने इसका जिक्र किया कि जाहिर है चेंजेस आ रहे हैं, यूक्रेन का मसला आया है तो अफगानिस्तान का मसला जो है थोड़ा पीछे चला गया है। एक ये भी बात कही जा रही है कि अगर तालिबान हुकूमत का रवैया तब्दील नहीं होता या जिन कंसर्न्स के हवाले से आलमी बरादरी बार बार उनको आगाह कर रही है वो उससे पीछे नहीं हटते, उन मामलात में बेहतरी नहीं लाते, तो खुदा न खास्ता अफगानिस्तान जो है वो तनहा रह जाएगा, फिर उस तरह तवज्जो नहीं दी जाएगी। क्या आप भी ऐसे समझते हैं कि आने वाले वक्त में जो है मुश्किलात खड़ी हो सकती है अफगानिस्तान के लिए अगर उन्होंने रवैया तब्दील ना किया तो? या बिल्कुल, ना सिर्फ वो तन्हाई का शिकार होगा, बल्कि मगरबी ममालिक ये देखेंगे और इलाके के तमाम ममालिक ये भी देखेंगी कि वहाँ पे जो दहशत गर्दी के ऊपर काबू है वो जो कि मुश्तरका मफादात में शामिल है, चाहे वो ट्रोइका प्लस के हों, चाहे वो इंटरनेशनल कम्युनिटी के हों, वो भी उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। देखिए, अगर पिछले 20 साल में यानी गवर्नमेंट और जो फॉरेन फोर्सेस हैं उन्होंने मिलकर जो है बड़ी मुश्किल से दहशत गर्दी पे काबू पाया, तो अब ये एक्सपेक्ट करना कि अफगान गवर्नमेंट के अलावा कोई और बैरूनी ताकतें जो हैं वो दहशत गर्दी के ऊपर काबू पा सकेंगी, तो वो मेरे ख्याल में बड़ा अनरियलिस्टिक होगा। लिहाजा ये लाजिम है कि वो हर किस्म के राब्ते जो है अफगान गवर्नमेंट के साथ कायम रखें। और इस सिलसिले में जिस तरह आपने अपने इंट्रोडक्शन में कहा कि रशिया ने वहाँ पे उनकी एम्बेसी को तस्लीम किया है और उनके रिप्रेजेंटेटिव को एक्सेप्ट किया है, क्योंकि वो जानते हैं कि जो एक ही तरीका है वहाँ पे दहशतगर्दी पे काबू पाने का या इंटरनेशनल एड एंड असिस्टेंस को कोऑर्डिनेट करने का, कि वो गवर्नमेंट के थ्रू जाए। देखें कि एनजीओ अगर इंडिपेंडेंटली वहां पे काम करेंगे और अफगान गवर्नमेंट की सपोर्ट उनको हासिल नहीं होगी, तब भी मेरे ख्याल में ये बहुत सारा एड का पैसा जो है वो हो सकता है वो जाया हो जाए या फिर जो कंसर्न लोग हैं उन तक पहुंचे ही ना। बिल्कुल ठीक। तो साथ साथ देखें, जो चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर और स्टेट काउंसलर ने उनको ऑफर किया है कि सीपैक का हिस्सा बने, उसके ऊपर भी मेरे ख्याल में प्रोग्रेस में देख रहा हूं कि इंशाल्लाह जब ट्रोइका प्लस के ऊपर एक फाइनल डिसीजन हो जाएगा उनको ग्रेजुअली एक्सेप्ट करने का, तो उनकी जो इकोनॉमिक डिपेंडेंस है वो मेरे ख्याल में वेस्ट के ऊपर कुछ कम हो जाएगी, और साथ साथ वो खुद अपने पांव पे खड़े होने के जब काबिल होंगे तो उनकी मुश्किलात जो है यकीनन आइंदा कुछ कम होंगी। ठीक। नुखै से भी जो इमदाद की बात कही गई है, इस जो इजलास में भी ये बात कही गई है कि जो इमदाद है वो डायरेक्ट आवाम तक पहुंचाई जाएगी, यानी कि जो वहाँ इदारे काम कर रहे हैं, जो तंजीमें काम कर रहे हैं, उनके जरिए आवाम तक पहुंचेगी। जिस तरह जनरल साहब ने भी बड़ी अहम एक नुक्ता उठाया है कि जब तक आप इंटरिम गवर्नमेंट को शामिल नहीं करते उस वक्त तक बड़ा मुश्किल है हकदार तक उसका हक पहुँचना। तो क्या ये बात आलमी बरादरी को आप नहीं समझते, समझने की ज़रूरत है? नाज़िया, सबसे बड़ा मसला ये है कि पिछले 8 माह में ये इट इज़ हाईली अनफॉर्चुनेट, एक कौम जो है 40 मिलियन लोगों को आपने एक वक्त की रोटी पे उनका फोकस है, बस अगले का पता नहीं है, वो अल्लाह की तरफ देख रहे हैं। ये पूरी दुनिया भी उनके साथ एक खेल खेल रही है और वो भी मेरे ख्याल है अपनी आवाम के साथ एक खेल खेल रहे हैं। हमने 8 माह में यानी क्राइसिस को हमने कम होता किसी भी लेवल पे ये क्राइसिस कम होता नज़र नहीं आया, और हर दिन जो रिपोर्ट्स आती रहीं यूएन की तरफ से वो अलार्मिंग से अलार्मिंग होती रहीं। इसमें पूरी दुनिया जो है वो अगर अल्लाह ना करे उसका उधर जिस तरह उन्होंने एक रिपोर्ट में इंडिकेट किया 1 मिलियन बच्चे जो हैं वो बिल्कुल अल्लाह ना करे उनकी किसी भी वक्त जो है वो उनकी मवाद शुरू हो सकती हैं।
تو یہ بے حسی ہے پوری دنیا کی، اسپیشلی ان فورسز کی جو پچھلے 20 سال میں وہاں پہ رہے، پھر ان حکومتوں کی جو ان فورسز کا حصہ رہے اور عیاشیوں میں انہوں نے اپنی زندگی گزاری پچھلے 20 سال، اور اپنی عوام کے لیے نہ کوئی انہوں نے انفراسٹرکچر بنایا، نہ کسی سیکٹر کو تگڑا کیا، چاہے ہیلتھ لے لیں، آپ ایجوکیشن لے لیں، اکانومی لے لیں۔ جب بلین آف ڈالرز جو تھے وہاں پہ آتے تھے، اس وقت بھی وہ ایڈ پہ چل رہے تھے، ان کا ایک بڑا حصہ جو تھا ان کی اکانومی کا وہ ایڈ پہ ڈیپینڈنٹ تھا۔ تو یہ جو حکمران ہے افغانستان کے، یعنی یہ مجھے اب لگ رہا ہے کہ جو افغانستان کی عبوری حکومت آئی ہے، یہ ابھی ہم نے کوئی ان کے وہ چینج بڑی نہیں دیکھی، فیسز چینج ہوتے ہوئے نظر آئے ہیں۔ انڈیپینڈنس تو ایک قوم کو تب ملتی ہے جب ان کے جو مسائل ہیں، جب ان کی اکانومی جو ہے تھوڑی بہتر ہوگی، جب دنیا ان کو تسلیم کرنا شروع کر دے گی، جب ان کے جو ہیومنٹیرین کرائسس ہے ان کو یہ پتا ہوگا کہ اگر کوئی بیمار ہوگا تو ہاسپٹل میں ڈاکٹر مل جائے گا، اسکول میں جائیں گے تو بچیاں مل جائیں گی، فیسلٹیز ملیں گی۔ تو ابھی میرا خیال ہے کہ جو وہ ایک کنٹرول چینج ہوا ہے افغانستان کے اوپر، یعنی پہلے امریکنز بیٹھے تھے وہ بھی اسی طرح ٹریٹ کر رہے تھے، اب افغانستان کی جو عبوری حکومت ہے وہ اپنی ایک انہوں نے سٹانس لیا ہوا ہے، جس کی وجہ سے ان کی جو لوگ ہیں ان کو نقصان ہو رہا ہے، ان کی آبادی کو نقصان ہو رہا ہے، ان کے ملک کو نقصان ہو رہا ہے، لیکن کوئی بھی دونوں طرف سے آگے بڑھنے کو تیار نہیں ہے۔ ریجنل کنٹریز اپنا رول پلے کر رہی ہیں، پاکستان بڑا اہم رول پلے کر رہا ہے، لیکن ہم جو ہیں جو ریجنل کنٹریز ہیں انہوں نے پوری دنیا کے ساتھ جانا ہے۔ انہوں نے افغانستان کی جو ایک چیز، ایسی چیزیں ہیں جن کی ایکسیپٹنس نہیں، نہ اسلام میں ہے نہ کسی معاشرے میں ہے، یعنی آپ کس طرح کسی جو ایک بڑی پاپولیشن ہے، کس طرح وومن کو جو ہے، خواتین کو آپ تعلیم سے دور رکھ سکتے ہیں، کس طرح آپ جو ہے ان کو ان کا جو بنیادی حقوق ہیں ان سے دور رکھ سکتے ہیں، کس طرح آپ زبردستی آپ کسی کے اوپر گن پوائنٹ پہ داڑھی رکھوا سکتے ہیں، اس کو پگڑی پہنوا سکتے ہیں، کس طرح آپ کسی خاتون کو روک سکتے ہیں کہ 70 کلومیٹر کے بعد آپ سفر نہیں کر سکتے۔ تو ان کو سوچنا چاہیے، تو یہ آپ کے سامنے جو حالات ہیں بہتر نہیں ہوئے کچھ بھی۔ ہمایوں صاحب، انٹرم گورنمنٹ کو شامل کیے بغیر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جتنی بھی امداد ابھی تک افغانستان میں پہنچی ہے اس سے لوگوں کے مسائل حل ہوئے ہیں، یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر انٹرم گورنمنٹ کو انوالو کیا جاتا تو حالات کچھ بہتر ہو سکتے تھے؟ میرا خیال ہے جی اس میں کافی سارے ifs and buts ہیں کہ اگر یہ ہم کر لیتے تو شاید کچھ بہتر ہو جاتا۔ اس میں جو ابھی نخیر صاحب نے ابھی آخری ایک کامنٹ دیا تھا، اگر آپ اس کو دوبارہ ری فریز کریں کہ 95% کے پاس ایک وقت کا کھانا دوسرے وقت کے کھانے کا وہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ان کو کیسا ملے، تو یہ تو ایک تو حالت بتاتی ہے وہاں کے لوگوں کی۔ باقی ان کے پاس بہت سارے جو دوسرے فریڈمز ہیں وہ بھی ان کے پاس نہیں ہیں۔ اب جو گورنمنٹ ہے اس کی کیپیسٹی کا بھی ہمیں پتہ ہے کہ پچھلے 8 مہینوں میں انہوں نے کس طرح کام کیا اور کس حالت میں ان کو گورنمنٹ ملی، اور اچانک جو انفراسٹرکچر سارا جو ہے وہ تباہ ہو گیا۔ اس کے بعد جو انٹرنیشنل ایڈ ان کو ملتی رہی وہ بھی ان کو نہیں ملی، ان جو وہاں پہ ایڈ ایجنسیز تھیں اس کا ہمیں بڑا اچھی طرح علم ہے کہ جو ان کے ایڈمنسٹریٹو اور لاجسٹک کاسٹ ہوتی ہیں وہ مختلف جو وہ ہیں ایسٹیمیٹس ہیں اس میں 40 سے 50% کے مطابق وہ واپس چلی جاتی ہیں۔ تو جتنی بھی ایڈ ملی، اچھا پھر اس کے بعد جو امریکن تھا اقدام تھا ان کے سینٹرل بینک ریزروز کو روکنے کا، ختم کرنے کا، اس سے ویسے ہی ان کی اکانومی جو مختلف ایسٹیمیٹس کے مطابق 30 سے 40% شرنک کر دی تھی، اس سے شاید اب وہ 50% کی طرف چلی گئی۔ ٹھیک، ان سارے حالات میں اگر ایڈ آ جاتی، ان کو ملتی، اس کو نہ ملتی، یہ اتنی ایک کمپلیکس سچویشن ہے۔ یقیناً جو میں جنرل صاحب کی بات سے اتفاق کروں گا کہ اگر وہاں کی موجودہ جو سیٹ اپ ہے اس کو اگر شامل کیا جاتا ایڈ کی ڈسٹریبیوشن کے اندر تو بہتر ہو سکتا تھا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کیونکہ وہاں کی جو عوام ہے، وہاں کی گورنمنٹ ہے، اس کو زیادہ بہتر پتا ہے کہ یہ جو یو این کی انسٹیٹیوشن ہے ان کو تو زندگی میں پہلی دفعہ جو ہے نا کابل اور اس سے باہر ان کو جانے کا موقع ملا ہے۔ اس سے پہلے تو یہ بالکل ایک چھوٹی سی جگہ کے اندر ہوتے تھے، تو یہ جا کے وہاں پہ لوگوں کو سمجھتے کیسے، کس کو کتنی ضرورت ہے وہ دیتے، تو انہوں نے کوششیں بڑی اچھی کی ہیں، لیکن ایک بڑا ہی کمپلیکس معاملہ ہے، اس کو حل کرنے کے لیے افغانستان گورنمنٹ کو بہت سارے سٹیپس اٹھانے پڑیں گے۔ بالکل درست۔ میں جنرل صاحب کی جانب جاؤں گی، پھر جنرل صاحب میں نے بریک بھی لینی ہے، ذرا اس پہ فرما دیجیے گا کہ کیا آپ ریجنل کنٹری کے کردار کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ٹھیک جانب گامزن ہے؟ ہمیں نظر آتا ہے کہ جہاں پر بھی اجلاس منعقد ہوئے ہیں وہاں پر جو ریجنل کنٹریز ہیں وہ کچھ ہچکچاہٹ کا شکار ہیں، وہ بھی کچھ ڈیمانڈز رکھتی ہیں انٹرم گورنمنٹ کے آگے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ریجنل کنٹریز کی جو ڈیمانڈ ہے وہ ٹھیک ہے؟ دیکھیں، پہلے تو میں OIC کا ذکر کرنا چاہوں گا کہ وہاں سے میرے خیال میں ابھی تک صرف نائجیریا نے ملینز، کچھ ملین، شاید 2 یا 3 ملین فیچ کیے ہیں، باقی ممالک سے درجز جو ہے وہ ابیڈ ہیں۔
ہاں اسی طرح ریجنل کنٹریز کے سب سے زیادہ کنسرنز ہیں ٹھیک اور پاکستان تو جتنا کچھ کر سکتا اس نے کیا ہے، لیکن باقی ممالک میرے خیال میں ان کو آگے آنا چاہیے اور ان کے بھی چاہے یو این کے تھرو ہو چاہے ڈائریکٹ ایڈ ہو افغان گورنمنٹ کو وہ امیڈیٹلی جو ہے نہ صرف پلیج کرنا چاہیے بلکہ اس کو ڈیلیور کرنا چاہیے. اور جب تک وہ یہ کریں گے نہیں تو وہ ان کا جو کہنا ہے کہ یہ ہم بہت کنسرنڈ ہیں تو وہ میرے خیال میں صرف ایک وربل بات ہوگی، اس میں کوئی جو ہے پریکٹیکلٹی نہیں ہوگی. تو اس پہ میرے خیال میں ان کو زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک بالکل ٹھیک. ناظرین ابھی یہاں پر وقت ایک بریک کا، بریک سے جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ افغانستان کے جو نامزد سفیر ہیں ماسکو میں انہوں نے کا چارج سنبھال لیا ہے، کتنی بڑی اور اہم بات ہے یہ اس پہ بات کریں گے، ساتھ رہیے گا. رمضان پاکستان، رمضان پاکستان. اس جنگ کے پس پردہ اصل محرکات انگریز ہیں. جو زمین وہ ہم سے چھیننا چاہتے ہیں وہ انہی کے لیے قبرستان ثابت ہوگی. جنگ ہونی چاہیے تاکہ ہم دولت کما سکیں. آپ کے بس ایک اشارے پر وہ حرکت میں آ جائیں گے. اب وقت آ چکا ہے کہ تمام مشکوک افراد کا خاتمہ کر دیا جائے. پاشا مقدر انتظار نہیں کرتا، اپنا نصیب بدلنے کے لیے خود قدم اٹھانے پڑتے ہیں. سب سے بڑی آرزو سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ ہے. ان میں موجود دین سے محبت کو ختم کرنا ہوگا. ان کی خواہش نور اسلام کو بجھانا ہے. ابھی تک تو ہم ان لوگوں کے لیے محفوظ پناہ گاہ ہیں، مگر ان کے غافل ہوتے ہی طوفان بن جائیں گے ہم. تلوار نیام سے نکل آئی ہے، اس کے بعد حاکم اور جلاد بھی ہم ہی ہیں. اس بار تم نہیں بچو گے سلطان. ہم یہاں ہیں ہرن. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے دوسری سیگمنٹ کی طرف چلتے ہوئے آپ سے بات کریں گے کہ افغانستان کے جو نامزد سفیر ہے ماسکو میں انہوں نے اپنے عہدے کی ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں، یہ کتنی اہم کامیابی ہے نخیل صاحب؟ یہ ایک ڈیفینیٹلی اس پہ جو ہے افغانستان کی عبوری حکومت جو ہے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ ایک رشیا نے جو ہے اس کی ایک ویڈیو بھی سامنے شاید آپ نے دیکھی ہوگی سوشل میڈیا پہ، تو بڑے ایکسائٹڈ تھے ان کا جو سٹاف تھا ادھر، اور یہ بڑی اہم کامیابی ہے. اس سے ڈیفینیٹلی جو آپ کی ایمبیسی ہوتی ہے کسی بھی ملک میں وہ اپنے مسائل جو ہیں اس ملک تک پہنچانے میں بڑا اہم رول پلے کرتی ہے. یہ بالکل اس میں تو کوئی دو رائے نہیں کہ رشیا جو ہے وہ بڑا اس کی نظر ہے افغانستان کے مسائل پہ، لیکن پھر بھی وہاں پہ جو افغانی ہیں ان کو انگیج کرنا، جس طرح یہ برین ڈرین کی بات کرتے ہیں، تو اگر آپ کا سفارت خانہ جب ایکٹیویٹ ہوگا، وہاں پہ سٹاف ہوگا، آپ فیسیلیٹیٹ کریں گے تو آپ لوگوں کو اپنے مسائل جو ہیں افغانستان کے، جس طرح ہمایوں صاحب شروع میں بھی کہہ رہے تھے کہ لوگ کس طرح اپنی، اور میں بھی بہت زیادہ بات کرتا ہوں کہ اپنے کمفرٹ کو چھوڑ کے یعنی واپس افغانستان میں آئیں، اور کیوں آئیں، وہاں پہ کون سی ایسی فیسیلیٹیز ہیں. لیکن پھر بھی چلیں اس طرح کی جو امبیسیز جب ان کی کھلیں گی، میرا چائنا میں بھی ان کا جو ہے سفارت خانہ وہ بھی شاید ایکٹیویٹ ہو جائے گا یا ہو گیا ہے. تو میرے خیال ہے یہ ان کی سفارتی، دیکھیں ہم پہلے دن سے جہاں پہ یہ اچھا کام کر رہے ہیں ڈپلومیٹک لیول پہ، جس طرح ان کے فارن منسٹر پرفارم کر رہے ہیں اس کو تو ہم پہلے دن سے بہت زیادہ اپریشیٹ کر رہے ہیں. اور ان پوری دنیا میں وہ گئی ہیں، پوری دنیا کے سامنے انہوں نے اپنے افغانستان کے مسائل، لیکن ان کا جو ڈیڈ لاک ہے وہ 2-3 چیزوں پہ اب رہ گیا. افغانستان کا جو ڈیفیکٹو گورنمنٹ ہے پوری دنیا کے ساتھ، اگر ان کے حال میں یہ یعنی آگے چلتے ہیں تو چیزیں ان کے لیے بہت بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی. اور یہ ایک ایکسیپٹنس ہوتی ہے جب آپ کی امبیسی کھل جائے یعنی ایک ملک میں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو ریکگنائز کیا جا رہا ہے. یعنی یہ ایک بڑی پیش رفت آنے والے دنوں میں ہو سکتی ہے رشیا کی جانب سے، چائنا کی جانب سے، یا ریجنل کنٹریز دیگر ہیں جو ہیں. تو یہ میرا خیال بڑا ہی اچھا ایک سٹیپ اور بڑا ہی
फ़ायदा मंद होगा अफगानिस्तान की अबूरी ठीक हुकूमत है। के लिए। हुमायूं साहब, अभी नोखे साहब ने एक बात की, बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट उन्होंने कहा, जब आपके सफीर को एक्सेप्ट कर लिया जाता है तो फिर ये बड़ी ही एक अहम डेवलपमेंट होती है, तो क्या आने वाले वक्त में हम ये भी समझ सकते हैं कि तस्लीम किए जाने की तरफ भी मामला जा सकता है? जो रशिया की तरफ से उस पर जी, बिल्कुल। उनके स्टेटमेंट आ गई है फॉरेन मिनिस्ट्री की कि हमने इनके साथ जब से अफगानिस्तान की गवर्नमेंट आई है डिप्लोमेटिक रिलेशंस और कम्युनिकेशन जारी रखी है, और ये जो चार्ज डी अफेयर को उन्होंने वहां पे एक्सेप्ट किया है, इसके ऊपर नेगोशिएशन पिछले कुछ चंद माह से चल रही थी, और जो पुराने सफीर थे उनकी मुद्दत खत्म हो गई थी, तो ये भेजा। लेकिन उन्होंने कहा कि किसी तरह से भी रिकग्निशन नहीं है। लेकिन अगर एक दूसरे तरीके से आप देखें तो डी फैक्टो रिकग्निशन तो बहुत से ममालिक दे चुके हैं इनको। ठीक है। बहुत सारी एम्बेसीज काबुल के अंदर खुली हैं और वो चल रही हैं। ठीक। लेकिन इस पर्टिकुलर इशू पे मेरा अपना जाती एक राय है कि ये जो रशिया ने किया है इनके उसको सफीर को चार्ज डी अफेयर को एक्सेप्ट, इट्स अ डबल एज सॉर्ड। उसकी रीजन ये है कि रशिया ने एक तो शायद अपनी आइसोलेशन जो इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर इस वक्त उसको यूक्रेन के मामले के सामने नजर आ रही है, उसके अंदर उसने एक ये स्टेप लिया है, और दूसरा ये है कि इसको शायद इंटरनेशनल कम्युनिटी को बहुत अच्छा ना देखे। ठीक। उसका जो है शायद जो तालिबान को जो उनकी अंडरस्टैंडिंग है कि शायद एक इतने बड़े मुल्क का जो कि एक बहुत बड़ी पावर है रशिया का, उसका इस तरह एक्सेप्ट कर लेना टुवर्ड्स रिकग्निशन एक स्टेप हो सकता है। लेकिन मेरी जाती राय में शायद ये उसकी एक तरफ एक नेगेटिव स्टेप भी हो सकता है, क्योंकि वेस्टर्न इंटरनेशनल कम्युनिटी सारी इसके खिलाफ है इस वक्त रशिया की और यूक्रेन के वाकये को लेके। ठीक। जनरल साहब, इस वक्त इनको एक्सेप्ट करना बहुत अच्छी बात नहीं थी। ठीक। जनरल साहब, आप इस सारे मामले को कैसे देखते हैं? नामजद सफीर ने जो है वो अपनी ओहदे का चार्ज संभाल लिया है मॉस्को में, कितनी बड़ी सिफारती कामयाबी समझते हैं आप इस इंटरिम गवर्नमेंट की इन हालात में? देखिए, जब पाकिस्तान ने भी उनके रिप्रेजेंटेटिव को एक्सेप्ट किया था तो उन्हीं कंडीशन के ऊपर किया था, क्योंकि पाकिस्तान का कहना था कि अफगानिस्तान के साथ हमने हर किस्म के राब्ते रखने हैं, चाहे वो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस हो, चाहे वो काउंटर टेररिज्म के ऊपर काबू पाने के मसले हों, और बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं, वो उसके लिए लाजिम था, खुसूसन पाकिस्तान के लिए। और इसी तरह जो अफगानिस्तान के बाकी नेबरिंग ममालिक हैं उनको भी मेरे ख्याल में इसमें जो है पहल करने की ज़रूरत है। और अगर रशिया ने उनको एक्सेप्ट किया है, चाहे कोई भी वजह हो, मेरे ख्याल में इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है उसको समझेगी। और वैसे भी रशिया ट्रॉयका प्लस का हिस्सा है। अभी देखें, पिछले महीने तालिबान ने रशिया से LPG की सप्लाई ली थ्रू बार्टर ट्रेड से। साथ ही उन्होंने वहाँ पे दुनिया को दिखाने के लिए जो बुद्धा के वहाँ पे जो मुजस्सिमे थे, उस पूरे साइट को उन्होंने रिस्टोर किया है। ईरान के साथ उन्होंने अपने जो कम्युनिकेशन है और एनर्जी ट्रेड है उन्होंने रीस्टार्ट किया है। इनका जो माइनिंग का सेक्टर है वो उन्होंने खोल दिया है, उसको रीफर्बिश करके, और उनके कहने के मुताबिक कोई तकरीबन 8 बिलियन अफगानी उन्होंने वहाँ से 2-3 महीने में उन्होंने कमाए हैं। साथ ही उन्होंने 3 डैम्स के ऊपर, वाटर डैम्स के ऊपर जहाँ पे काम रुका हुआ था, उन्होंने खुद काम शुरू किया है। और साथ ही उन्होंने अपना एक बजट बना के पिछले 2-3 महीने हुए, उसके ऊपर ऑलरेडी उन्होंने अपना एक काम शुरू किया हुआ है। तो ये मेरे ख्याल में पॉजिटिव किस्म की डेवलपमेंट्स है जो कि अफगानिस्तान की स्टेबिलिटी में अहम किरदार अदा करेंगे। लेकिन अगर जो इलाके के ममालिक हैं, खुसूसन ट्रॉयका प्लस वाले, उनको चाहिए कि उनको जल्द से जल्द, चाहे वो कंडीशनल हो चाहे प्रोविजनल रिकग्निशन हो, उनकी एम्बेसीज को जरूर मेरे ख्याल में एक्सेस देना चाहिए और उनको एक्सेप्ट करना चाहिए। बिल्कुल ठीक। बहुत शुक्रिया लेफ्टिनेंट जनरल रज़ा मोहम्मद साहब, आप हमारे साथ रहे और अपने तज्ज़िये से आगाह किया। हमारे साहब, मैं इस पर आपकी राय लेना चाहूंगी कि नामजद सफ़ीर ने जो अपना चार्ज संभाला है, अगर हम स्पेसिफिकली बात करते हैं रूस और अफगानिस्तान के ताल्लुकात, तो आपको लगता है कि ये दोनों को करीब लाने में मददगार साबित होगा? इनके ताल्लुकात पर क्या असरात मुरतब होंगे? देखें, अफगानिस्तान की जो एम्बेसी थी काबुल के अंदर, मॉस्को के अंदर, उसमें सफीर नहीं थे। और इन हालात में हमने देखा कि जिस तरह अफगानिस्तान की इकोनॉमिक सिचुएशन है, तो बहुत सारे मुल्कों में उनके सफारत खाने बंद हो रहे थे। रशिया के साथ अफगानिस्तान का बहुत बड़ा पुराना तल्लुक है, और बहुत सारे लोग जो है अफगानिस्तान से जाके रशिया में रह भी रहे हैं। तो उस वक्त उनकी एम्बेसी का ना होना बेसिकली, एक तो ये डिप्लोमेटिक रिलेशंस के अंदर या नाज़िम उल अमूर का या एम्बेसडर का ना होना या एम्बेसी का बंद होना बेसिकली
रिलेशनशिप को डाउनग्रेड करता है। इसका खुलना तो बेशक दोनों मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात के अंदर एक अहम पेशरफ्त है, जिससे कम्युनिकेशन जारी रहेगी, एक दूसरे के जो मैसेजेस हैं वो आते रहेंगे। इसको इंटरनेशनल कम्युनिटी में, जिस तरह मैं पहले कह रहा था, कि शायद पॉजिटिव ना लिया जाए कि रशिया जो है इंटरफेयर कर रहा है इंटरनेशनल कम्युनिटी की उन कमिटमेंट्स को जो कि अफगानिस्तान की इंटरनल सेटअप पूरी नहीं कर रही, तो उसके बावजूद उनको ऐसा स्टेटस दिया जा रहा है। तो ये जो है एक डबल एज सॉर्ड है और उसको देखना पड़ेगा कि आइंदा ये कैसे प्ले आउट करता है। ठीक है नोखर साहब, मैं इस पे आपकी राय चाहूंगी, एक छोटा सा सवाल, उसके बाद थर्ड टॉपिक की जानिब जाऊंगी। ये हुमायूं साहब से पूछना, शायद चाइना ने भी एक्सेप्ट किया था कुछ दिन पहले, अगर हुमायूं साहब आपको याद हो तो। नहीं, ये पहला चार्ज दी अफेयर है किसी भी मुल्क ने जो है ना, जो कि एम्बेसडर लेवल का है, जिन्होंने उनको एक्सेप्ट किया है। ठीक है, ठीक। नोखर साहब, अगर हम इसकी बात करते हैं जिस तरह से उन्होंने चार्ज संभाला है, तो आने वाले दिनों में हम क्या एक्सपेक्ट करें कि दीगर ममालिक में भी इस तरह की एक्टिविटीज शुरू हो जाएंगी? देखिए, ये डेफिनेटली एक प्रेशर इंटरनेशनल कम्युनिटी का आएगा। यानी अफगानिस्तान को इस रीजन में अभी इतना बड़ा स्टेक होल्डर नहीं है, उनको एक अपॉर्चुनिटी, एक विंडो मिली, उसका उन्होंने फ़ायदा उठा लिया। अगर रशिया इस वक्त दुनिया में तनहा है तो चलें, अगर हमें एक कामयाबी मिलती है तो हमें ये गोल करना चाहिए और इसको वो क्लेम करेंगे पूरी दुनिया के। अब जिधर भी वो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे जाएंगे और वो कहेंगे कि हमारी जो एम्बेसी है उसको रशिया ने एक्सेप्ट किया, हमारे एम्बेसडर्स को और हमारे स्टाफ को, तो मेरे ख्याल है ये एक इसको इस तरह भी अपना सेल कर सकते हैं और दुनिया से डिमांड कर सकते हैं कि जब रशिया जैसा मुल्क जो है हमें एक्सेप्ट कर रहा है तो बाकी जो कंट्रीज हैं और फिर रीजनल कंट्रीज को प्रेशराइज करेंगे, क्या आप जो है आप भी इस तरह के जो हमें एक्टिविटीज या इस तरह की हमारी एक्सेप्टेंस जो है उसको शुरू करें। तो ये एक उनके लिए शायद एक फ़ायदा मंद मूव है अफगानिस्तान को लेकर। हालात के तनाज़र में शायद उनके ऊपर जो एड मिल रही है उसमें कमी आ सकती है, हालांकि उनकी ये इस वक्त जो है वो लाइफ लाइन है, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने जाकर रशिया ने उनको एक्सेप्ट किया तो उन्होंने उसको एक्सेप्टेंस को जो है पूरी दुनिया में उन्होंने उसको यानी कैश करना शुरू कर दिया है। तो मेरे ख्याल है ये एक अच्छी मूव है अफगानिस्तान को लेके। हो सक अल्लाह ना करे इसके कुछ सर्कमस्टांसेस जो हैं उनको फेस करने पड़े, तो दुनिया भी देख रही है कि इस वक्त जो है अगर अफगानिस्तान रशिया के साथ खड़ा भी होता है तो अभी इतना बड़ा स्टेक होल्डर नहीं, अभी उसकी कोई रिकॉग्निशन नहीं है अभी। लेकिन जिस तरह हमारे साहब कह रहे हैं कि मॉस्को के इस इकदाम को जो है कुछ ज्यादा पज़ीराई हासिल नहीं होगी, नहीं वो तो नहीं हासिल होगी, लेकिन देखें जो स्पेस गेन करना चाह रहा था अफगानिस्तान, मैं अफगानिस्तान को उसको कह रहा हूँ कि उन्होंने एक स्पेस मिली और उसमें अपना जो है उन्होंने ये यानी रशिया से एक फ़ायदा लिया और अपना सफारतखाना जो है उधर खोला। तो मैं इस हवाले से कह रहा हूँ रशिया को तो शायद अप्रिशिएट नहीं किया जाएगा, लेकिन अफगानिस्तान अब रीजनल कंट्री से या इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे ये जाके क्लेम कर सकता है कि हमारी एम्बेसी जो है रशिया में एक्टिवेट है। तो ये मेरे ख्याल वो उनके लिए एक प्लस पॉइंट है। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया नोखर साहब, आप हमारे साथ रहे। हुमायूं खान साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने बज़ीर स्काइप हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, आपने प्रोग्राम देखा, अपने फीडबैक से आगाह कीजिएगा। आपसे होगी फिर मुलाकात, तब तक रखिएगा ख्याल, अल्लाह ने के बाद।